अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं असलम सैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। रियासत की सूरत हाल पर दिग्विजय सिंह ने सोनिया गांधी को रिपोर्ट पेश की। सरदार पटेल ने हैदराबाद को इंडियन यूनियन में इंजमाम लाया, वरना पंडित नेहरू जम्मू कश्मीर की तरह अक़वाम मुत्तहिदा से रुजू करना चाहते थे। तेलुगु देशम तेलंगाना के खिलाफ नहीं, अगर तेलुगु देशम बरसर इख्तिदार आएगी तो तमाम मुकदमात से दस्तबरदारी की जाएगी। और रणबीर कपूर की फिल्म इस साल की टॉप फिल्म। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी व इंचार्ज आंध्र प्रदेश कांग्रेस उमूर दिग्विजय सिंह ने पार्टी सदर सोनिया गांधी से मुलाकात करते हुए आंध्र प्रदेश के अपने पहले दौरे के बारे में रिपोर्ट पेश की। बहुत से उज़राए के बमुजिब कांग्रेस कोर कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें दिग्विजय सिंह की रिपोर्ट का जायजा लिया गया। जायजे के बाद कोर कमेटी के इजलास में चीफ मिनिस्टर, डिप्टी चीफ मिनिस्टर और सदर प्रदेश कांग्रेस को तलब करने पर गौर किया गया। ज़राए ने बताया कि दिग्विजय सिंह ने सोनिया गांधी से ख्वाहिश की है कि 2014 के आम इंतखाबात की तैयारी करने के लिए तेलंगाना का फैसला जरूरी है। अब टाल मटोल की पॉलिसी अपनाने से पार्टी को नुकसान होगा। उन्होंने ये भी कहा कि तेलंगाना के हक में फैसला करने की सूरत में कांग्रेस को फायदा होगा। अगर फैसले में ताखीर की गई तो कांग्रेस के खिलाफ अवामी नाराजगी बढ़ सकती है। दिग्विजय सिंह ने कहा कि रियासत के दोनों इलाकों के कायदीन अलहदा रियासत की तश्कील और मुत्तहिद रखने के मुतालबात पर अटल हैं और ये कायदीन अपने अपने मौक़िफ़ की तायीद में बयानबाजी भी कर रहे हैं। दिग्विजय सिंह ने रायलसीमा के कायदीन की जानिब से रायल तेलंगाना की मुखालिफत से भी पार्टी सदर को वाकिफ कराया। INN के बमुजिब दिग्विजय सिंह ने हफ्ते के दिन कांग्रेस सरबराह सोनिया गांधी से 1.5 घंटा तवील मुलाकात की। ज़राए के मुताबिक उन्होंने तेलंगाना के बारे में तफसीली रिपोर्ट पेश की, जिसमें मुख्तलिफ इलाकों की आरा भी शामिल है। इसके अलावा तेलंगाना तश्कील देने की सूरत में जो कायदीन पार्टी छोड़ सकते हैं, इनकी भी फहरिस्त शामिल की गई है और हाईकमान की जानिब से तेलंगाना की तायीद या मुखालिफत दोनों सूरतों में इम्कानी असरात का भी अहाता किया गया। आंध्र प्रदेश उर्दू अकेडमी की जानिब से उर्दू के मुख्तलिफ शोबों में नुमायां खिदमात अंजाम देने वाली शख्सियतों को इनकी मजमूई खिदमात पर कारनामा हयात अवार्ड्स पेश किए गए। साल 2009 था 2011 3 वर्षों के लिए 7 मुख्तलिफ जुमरों में 21 नुमाइंदा शख्सियतों को सेक्रेटरी अक़लियती बहबूद जनाब अहमद नदीम IAS ने अवार्ड पेश किए। ये अवार्ड 25,000 रुपये तौसीफनामा और मोमेंटो पर मुश्तमिल हैं। इस सिलसिले में इंदिरा प्रिया दर्शनी हॉल बाग आमा में तकरीब मुनक़िद की गई थी। पंचायत राज इंतखाबात के बाद रियासती इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक के तहत इस तकरीब में सियासी शख्सियतों को मदऊ किए जाने पर पाबंदी आयद कर दी थी, जिसके बाद सेक्रेटरी अक़लियती बहबूद ने अवार्ड तकसीम किए। शायरी, तहक़ीक़ व तनक़ीद, नस्र, तालीम व तदरीस, सहाफ़त और फ़रोग़ उर्दू के शोबों में हैदराबाद और अज़ला से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियतों को अवार्ड की पेशकशी अमल में आई। 3 वर्षों के तहत शायरी के ज़ुमरे में अमजद हैदराबादी और सईद शहीदी अवार्ड्स हासिल करने वालों में जनाब मोहम्मद अमान अली, साकिब साबरी, डॉक्टर मोहसिन, डॉक्टर फारूक शकील, जनाब मसूद जावेद हाशमी, जनाब हलीम बाबर और जनाब सूफ़ी सुल्तान शुत्तारी शामिल हैं। तहक़ीक़ व तनक़ीद के ज़ुमरे में डॉक्टर मुहीउद्दीन क़ादरी, डॉक्टर यूसुफ हाशमी, डॉक्टर हुमेरा जलीली और डॉक्टर ख्वाजा अजीज़ी अहमद को दिया गया। नस्र के शोबे में डॉक्टर आगा हैदर हुसैन अवार्ड प्रोफेसर बेग एहसास, मोहतरमा फरीदा जैन और डॉक्टर सैयद अब्बास ने हासिल किया। सहाफ़त के ज़ुमरे में महबूब हुसैन जिगर अवार्ड हासिल करने वालों में जनाब मोहम्मद शहाबुद्दीन हाशमी, ब्यूरो चीफ रोज़नामा सियासत, जनाब M.A. जब्बार सिद्दीकी, सीनियर जर्नलिस्ट और जनाब शौकत अली सूफ़ी, राष्ट्रीय सहारा शामिल हैं। फ़रोग़ उर्दू के लिए श्रीनिवास लाहौटी अवार्ड जनाब सैयद बशीर अहमद, डॉक्टर कुतुब सरशार और जनाब जलालुद्दीन अकबर को पेश किया गया। जम्मू और कश्मीर की तरह निज़ाम हैदराबाद की जानिब से इनकी रियासत के इंडियन यूनियन में इंजमाम से पस्त व पेश का मसला भी अक़वाम मुत्तहिदा से रुजू होने वाला था, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू ऐसा करना चाहते थे, लेकिन सरदार पटेल की कोशिश ने ऐसी सूरत हाल से बचा लिया। बीजेपी लीडर LK आडवाणी ने यह बात कही। उन्होंने सरदार पटेल के करीबी साथी की तहरीर करदा किताबों के हवाले से कहा कि मुल्क के पहले वजीर आज़म पंडित नेहरू इस वक्त के वजीर दाखिला सरदार पटेल के हैदराबाद में फौजी मुदाखलत के मंसूबे के खिलाफ थे। उन्होंने दावा किया कि निज़ाम
آزاد مملکت برقرار رکھنے کے فیصلے پر قائم تھے اور انہوں نے اپنے علاقے میں ہندوؤں کو ہلاک کرنے کی دھمکی دی تھی۔ نہرو اقوام متحدہ سے رجوع ہونا چاہتے تھے، جیسا کہ جموں و کشمیر کے معاملے میں انہوں نے کیا تھا۔ ہمیں پتہ نہیں کہ اگر سردار پٹیل اس وقت پنڈت نہرو کا مشورہ مان لیتے تو کیا صورتحال ہوتی۔ ہو سکتا ہے کہ جموں و کشمیر کی طرح حیدرآباد بھی ایک مسئلہ بن جاتا، لیکن سردار پٹیل کی کوشش نے اس صورتحال سے بچا لیا۔ بی جے پی لیڈر نے ایک کتاب کی رسم اجرا تقریب میں یہ بات کہی۔ ہندی میں شائع اس کتاب کا عنوان جموں و کشمیر کی ان کہی کہانی ہے، جس میں پرجا پریشد نے ساری تفصیلات بیان کی ہے۔ پرجا پریشد جموں کی علاقائی پارٹی ہے جو ریاست کو خصوصی موقف کے خلاف مہم چلاتی رہی ہے اور بعد میں اس کا جن سنگھ میں انضمام ہو گیا۔ بانی جن سنگھ شیاما پرساد مکھرجی کی یوم پیدائش تقریب کی مناسبت سے اس کتاب کی رسم اجرا انجام دی گئی۔ اڈوانی نے کہا کہ کشمیری بولنے والے مسلمانوں کی رائے کا ریاست کی سیاست پر کافی اثر ہے اور ریاست میں دوسروں نے جو قربانیاں دی ہے اس کے بارے میں بہت کم لوگ واقف ہیں۔ فلم اداکار نریش، جنہوں نے حال ہی میں وائی ایس آر کانگریس میں شمولیت اختیار کی ہے، رائل تلنگانہ تجویز پر کانگریس کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ نریش نے رائل سیما لیڈر بی راج شیکھر ریڈی کے اندرا پارک پر جاری بھوک ہڑتال کیمپ پہنچ کر ان سے اظہار یگانگت کی۔ انہوں نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ رائل سیما مرغی کے چوزا نہیں کہ کانگریس اسے جس طرح چاہے تقسیم کرے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ پر کانگریس کا روڈ میپ بے فیض ہے۔ انہوں نے کانگریس پر ذاتی مفادات کے لیے 3 علاقوں کے عوام کے جذبات سے کھلواڑ کا الزام عائد کیا۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس گزشتہ 50 سال سے اپنے ذاتی مفاد کی خاطر عوام کو دھوکہ دیتی آ رہی ہے اور عوام کی عزت و نفس سے کھلواڑ کر رہی ہے۔ پردیش کانگریس نے سابق ریاستی وزیر ایم وینکٹ رمنا کے افراد خاندان کی جانب سے حکومت، کانگریس پارٹی اور چیف منسٹر کے خلاف عائد کردہ الزامات کو بے بنیاد و مضحکہ خیز قرار دیا۔ گاندھی بھون میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کانگریس ترجمان ڈاکٹر این تلسی ریڈی نے کہا کہ سابق وزیر سے کانگریس کو ہمدردی ہے، تاہم ان کے افراد خاندان کے وائی ایس آر کانگریس میں شمولیت کے بعد عائد کردہ الزامات قابل مذمت ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایم وینکٹ رمنا کے سرکاری گواہ بننے پر ضمانت دلانے کا وعدہ اور بلی کا بکرا بنانے کا الزام غلط ہے، کیونکہ غیر محسوب اثاثے جات معاملے میں جگن کی گرفتاری کا کانگریس یا حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہائی کورٹ کی ہدایت پر سی بی آئی نے تحقیقات کے بعد جگن کو گرفتار کیا، جس کا کانگریس یا حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہے اور نہ ہی پارٹی یا حکومت کسی کو ضمانت دلا سکتی ہے، کیونکہ ضمانت کا تعلق عدالت سے ہے۔ انہوں نے کہا کہ قانون کی نظر میں سب برابر ہیں، طبقہ، مذہب یا ذات پات کی اجارہ داری نہیں ہے۔ جیل کے ڈاکٹرز کی سفارش یا عدالت کی ہدایت پر محروسین کا علاج کیا جاتا ہے، لہذا سفارش کے بعد ایم وینکٹ رمنا کا عثمانیہ ہاسپٹل اور نیمس میں علاج کیا گیا۔ انہوں نے ہری ناتھ بابو کو یاد دلاتے ہوئے کہا کہ ماضی میں رمنا یہ بات کہہ چکے ہیں کہ انہوں نے راج شیکھر ریڈی کی ہدایت پر فائل پر دستخط کیا تھا۔ صدر نشین تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی پروفیسر کوڈنڈارام نے کہا کہ تلنگانہ ریاست کی تشکیل کے معاملے میں کانگریس پارٹی پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ نئی دہلی سے حیدرآباد واپسی کے بعد میڈیا نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے کوڈنڈارام نے کہا کہ جے اے سی نے تلنگانہ مسئلے پر قومی سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کے ساتھ 2 روزہ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کا انعقاد عمل میں لایا تھا، جو کہ کامیاب رہی۔ انہوں نے بتایا کہ قومی جماعتوں نے تلنگانہ ریاست کی تشکیل کے لیے مکمل تعاون کا یقین دلایا ہے۔ انہوں نے علیحدہ تلنگانہ کی جدوجہد کرنے والے قائدین اور کارکنوں کو مشورہ دیا کہ وہ پارلیمنٹ میں تلنگانہ بل کی پیشکشی پر چوکس رہیں اور کانگریس پارٹی کی جانب سے دیے جانے والے بیانات سے گمراہ نہ ہوں۔ کوڈنڈارام نے واضح کیا کہ اگر مرکز اور کانگریس پارٹی پر دباؤ برقرار نہیں رکھا گیا تو تلنگانہ کاز کو نقصان ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ مسئلے پر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا موقف تبدیل نہیں ہوا ہے۔ 10 ریاستوں پر مشتمل تلنگانہ ریاست کے علاوہ کسی اور متبادل کو جے اے سی قبول نہیں کرے گی۔ کوڈنڈارام نے کہا کہ جے اے سی کے قیام کا مقصد ہی علیحدہ ریاست کا حصول ہے اور اس مقصد کی تکمیل تک وہ اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ صدر تلگو دیشم پارٹی و قائد اپوزیشن چندرا بابو نائیڈو نے کہا کہ ادارے جات مقامی کو مستحکم بنانا ہی تلگو دیشم پارٹی کا اہم منشا و مقصد ہے۔ تلگو دیشم پارٹی کے برسر اقتدار رہنے کے موقع پر گرام سبھاؤں کے ذریعے عہدیدار عوام کے قریب پہنچ کر مسائل کی یکسوئی کے لیے اقدامات کیا کرتے تھے۔
चंद्राबाबू नायडू ने कहा कि पंचायत इंतखाबात के लिए तेलुगुदेशम पार्टी के हामियों को तैयार करने के लिए इक़दामात का आगाज किया गया है। चंद्राबाबू नायडू जो कोमपल्ली के मुकाम पर तेलुगुदेशम पार्टी के इलाकाई कन्वेंशन यानी तेलंगाना कन्वेंशन से खिताब कर रहे थे, कहा कि उत्तराखंड के मुतासरीन को इंसानी बुनियादों पर ही तेलुगुदेशम पार्टी ने मुमकिना हद तक मदद पहुंचाई है। उन्होंने कहा कि उत्तराखंड मुतासरीन को बचाने और मदद पहुंचाने में उत्तराखंड हुकूमत ने दूरअंदेश इक़दामात नहीं किए और मुतासरीन को बचाने और इन्हें मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ व मदद पहुंचाने में रियासत में बरसर-ए-इक़्तिदार चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी की ज़ेर क़यादत कांग्रेस हुकूमत बिल्कुल तौर पर नाकाम साबित हो गई। इस इलाकाई तेलंगाना कन्वेंशन में अजला, रंगारेड्डी, महबूबनगर, नलगुंडा, निज़ामाबाद व दीगर अजला से बड़े पैमाने पर तेलुगुदेशम पार्टी कायदीन, कारकुनों और हामियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। उन्होंने पार्टी कायदीन व कारकुनों से पार्टी को मजीद मजबूत व मुस्तहकम बनाने के लिए तेलुगुदेशम कायदीन को मुत्तहरिक हो जाने की ज़रूरत पर जोर दिया। INN के बमुजिब एन चंद्राबाबू नायडू ने अपने इस मौक़िफ़ का इआदा किया कि तेलुगुदेशम पार्टी तेलंगाना की तश्कील की मुखालिफ नहीं है। चंद्राबाबू नायडू ने कहा कि तेलुगुदेशम पार्टी ने कई मरतबा अपना मौक़िफ़ वाज़े किया है कि वो अलहदा रियासत तेलंगाना के खिलाफ नहीं है। उन्होंने कहा कि आइंदा आम इंतखाबात में अगर तेलुगुदेशम बरसर-ए-इक़्तिदार आती है तो तेलंगाना एहतजाजियों के खिलाफ दर्ज तमाम मुकदमात से दस्तबरदारी इख्तियार कर ली जाएगी। बॉलीवुड फिल्म ये जवानी है दीवानी के चर्चे बहुत ज़्यादा आजकल अवाम में हैं और ये कम होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। फिल्म की मकबूलियत का ये आलम है कि फिल्म ने सलमान खान, शाहरुख खान और अक्षय कुमार समेत दीगर 15 टॉप क्लास फिल्मों को भी पीछे छोड़ दिया है। अदाकार रणबीर कपूर और दीपिका की ये फिल्म 3 इडियट्स के बाद दूसरी सबसे ज्यादा कामयाब फिल्म करार दी जा रही है। मई में रिलीज होने वाली इस फिल्म ने अब तक 184 करोड़ रुपए का बिजनेस किया है और साल की सबसे टॉप फिल्म हो गई है। नाजरीन, ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत, खुदा हाफिज।